बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल हम सूरतुल काफिरून मक्किया सीखेंगे। प्यारे दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आइए हम अपना सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल काफिरून मक्किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल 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 या अय्युहल या अय्युहल या अय्युहल काफिरून काफिरून काफिरून। क़ुल या अय्युहल काफिरून क़ुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु ला अअबुदु ला अअबुदु मा तअबुदून मा तअबुदून मा तअबुदून ला अअबुदु मा तअबुदून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम वला अंतुम वला अंतुम आबिदून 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 मा अअबुद मा अअबुद मा अअबुद वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अंतुम आबिदून मा अअबुद वला अना वला अना वला अना आबिदुम मा आबिदुम मा आबिदुम मा अबदतुम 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 वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम वला अंतुम वला अंतुम आबिदून
عابدون عابدون ما أعبد ما أعبد ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم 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 دينكم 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 ولي دين ولي دين ولي دين لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العظيم.